अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आज 25 मई 2025 और संडे का एक बहुत ही खूबसूरत दिन। फ्रैंकफर्ट जर्मनी में जो एक इलाका है फ्रैंकफर्ट बेर्ग, वहाँ से जब हम अपनी मरकज़ बैतुस्सुबू फ्रैंकफर्ट की तरफ जा रहे होते हैं तो इस तरह का जो नज़ारा है वो हमें देखने को मिलता है। हर तरफ हरियाली सब्ज़ा। आज के दिन यहाँ न सिर्फ जर्मनी में बल्कि वर्ल्ड वाइड बहुत सारे मुल्कों में यौम-ए खिलाफत का जलसा जो है वो मनाया जा रहा है। और आप हैरान होंगे ये सुन के, पूरी दुनिया के अंदर कितने अरब मुसलमान बसते हैं, कितने ममालिक हैं, किसी एक मुल्क को भी मुल्की लेवल पे यौम-ए खिलाफत मनाने की तौफीक नहीं मिल रही। सिर्फ और सिर्फ जमात अहमदिया जो कि दुनिया के 200 से ज़ायद ममालिक में फैल चुकी है, उसको यौम-ए खिलाफत मनाने की या सेलिब्रेट करने की तौफीक मिल रही है, क्योंकि खुदा ताला ने सिर्फ मोमिनीन के साथ ये वादा किया कि मोमिनीन को अल्लाह ताला खिलाफत जैसी बरकत से नवाजता है, और वो आज जमात अहमदिया को हासिल है। दुनिया में बहुत सारे मुसलमान ऐसे हैं जो खिलाफत के लिए तड़प रहे हैं। आप सुनते रहते हैं, कभी कोई मैसेज आ रही हो खिलाफत, जो हमें खिलाफत की ज़रूरत है मुसलमानों को। लेकिन जब तक खुदा ताला का साथ शामिल ना हो, जब तक खुदा की मशीयत शामिल ना हो, उस वक्त तक खिलाफत तो कायम नहीं हो सकती। खलीफा जो है वो दुनिया का बनाया हुआ नहीं होता, ये अल्लाह ताला की तरफ से बनाया जाता है, और फिर उन्हीं को मिलता है जिनका जिक्र कुरान मजीद में है। तो आज यहाँ जर्मनी फ्रैंकफर्ट के अंदर जो कि मरकज़ है जर्मनी अहमदिया जमात का, वहाँ फ्रैंकफर्ट वाले लोग जो आएंगे और यौम-ए खिलाफत की बरक़ात से इस्तिफ़ादा करेंगे। मुख्तलिफ मौज़ूआत पे तकारीर होती हैं, ज़्यादातर तो वो खिलाफत ही मौजू होता है, नज़में होती हैं, फिर क्विज़ प्रोग्राम होता है। तो आज हम आपको वहाँ ले चलते हैं, और उससे पहले आपने ये शहर के जो गंजान आबाद इलाके हैं, इस वक्त हम जो इलाका है बोनामेज़ का, इसको आल्ट बोनामेज़ो, इधर से हम होते हुए इलाका जो हारहाइम है उसका भी कुछ मंजर, बाकी उसके बाद इंशाल्लाह मस्जिद में चलेंगे और एंजॉय करेंगे जलसा। माशाल्लाह हम उस मुकाम पे पहुंच गए हैं। ये पीछे आप देख रहे हैं कलमा तैयबा का बहुत बड़ा लोगो नजर आ रहा है आपको, और ये बैतुस्सुबू हमारा जो जमात अहमदिया का मरकज़ है जर्मनी। आप सामीन या नाज़रीन शायद आपके इल्म में ना हो कि आज से तकरीबन 136 साल कबल इंडिया का इलाका है एक कादियान, वहाँ एक बुजुर्ग हस्ती हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी, उन्होंने दावा किया कि मैं वही इमाम महदी हूँ जिसके मुतल्लिक़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1500 साल कबल अपनी उम्मत को बता दिया था। इस दावा से कबल उनकी बाज़ तसानीफ़ और बाज़ उनके ऐसे काम थे जिसकी वजह से पूरे बर्र-ए-सग़ीर में जो नामी ग्रामी मुसलमान उलमा थे वो उनकी तारीफ़ों के गुन गाते थे। और वो क्यों कि उन्होंने ईसाईयत का जो बढ़ता हुआ तूफ़ान या कह लें दरिया जो कि मुसलमानों को साथ बहाए ले जा रहा था, बहुत सारे जो बड़े बड़े शहरों की मसाजिद थी, जामिया, वहाँ के जो इमाम थे मुसलमान, वो मुसलमानियत
سے طائب ہو کے عیسائی ہو رہے تھے، کیونکہ جو عیسائی پادری تھے برصغیر میں ان کے دلائل اتنے مضبوط تھے کہ مسلمانوں کے پاس اس کا جواب نہیں تھا، اور سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں جو مسلمان تھے وہ عیسائی ہوتے گئے۔ اللہ تعالیٰ نے مرزا غلام احمد قادیانی جو ابھی اس امام مہدی کے منصب فائز نہیں ہوئے تھے اللہ کی طرف سے، ان کے دل میں قرآن اور حدیث کے حوالے سے ایسے جوابات ڈال دیے جس کو انہوں نے شائع کیا، اور عیسائیت کا وہ بڑھتا ہوا دریا اس کے سامنے باندھ دیا، اور مسلمان جو عیسائی ہو رہے تھے وہ دلائل سن کے وہ جو پادری تھے لاجواب ہو گئے۔ اور اس وقت وہ ان کا ایک بہت بڑی دلیل یہ دیتے تھے کہ آپ کے جو پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ تو زمین میں مدفون ہے، اور ہمارا خدا جس کو وہ اپنا خدا کا بیٹا مانتے ہیں حضرت صلی وہ آسمان پہ ہیں، تو آپ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا معیار کیسے بنا؟ اس کا جواب جو خدا تعالیٰ نے سمجھایا حضرت مرزا غلام احمد قادیانی جو کہ امام مہدی ہیں، وقت کے امام ہیں، کہ یہ جھوٹا ہے دعویٰ، حضرت عیسیٰ علیہ السلام وفات پا چکے اور زمین میں مدفون ہے۔ پھر وہ جو مولوی تھے، جب حضرت مرزا غلام احمد قادیانی نے یہ دعویٰ کیا کہ مجھے اللہ نے بتایا کہ میں امام مہدی ہوں، خدا تعالیٰ نے مجھے یہ خبر دی ہے، تو وہ سارے مولوی خلاف ہو گئے اور ان کی کفر کے فتوے جاری کر دیے، اور انہوں نے یہاں تک کہا کہ ان کی آواز مرزا غلام احمد قادیانی، ان کی آواز جو ہے قادیان کی دیواروں سے، قادیان کی سرحد یا قادیان سے باہر نہیں نکل پائے گی، مگر اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ میں تیری تبلیغ کو زمین کے کناروں تک پھیلا دوں گا۔ اور اس کا زندہ ثبوت آج یہ بلڈنگ جو آپ پیچھے دیکھ رہے ہیں جرمنی فرینکفرٹ میں، یہ ایک نہیں ہے، دنیا کے 200 سے زائد ممالک میں وہ جماعت پھیل چکی ہے جس کو اللہ نے قائم کیا، اور اس امام مہدی نے قائم کیا جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے تھے۔ آج جو ہم یہاں خلافت کا جلسہ منا رہے ہیں یہ بھی اس کی تو فعل ہے اور خلافت کی برکت ہے۔ وہ لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ عیسائی ممالک میں جو ہے یہ احمدیت پھیل رہی ہے اور دنیا کے باقی، آپ شاید یہ نہیں جانتے کہ عیسائیوں کا خدا جماعت احمدیہ نے مار کے اس کو زمین میں دفن کیا، یعنی کہ جماعت کے وہ دلائل کہ وہ خدا آسمان پہ موجود نہیں ہے، یعنی حضرت عیسیٰ صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا چکے ہیں، یوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت جو ہے وہ بلند ہوئی ہے، اور جو خلافت کے ذریعے دنیا میں جو اس وقت برکات حاصل ہو رہی ہیں، ترقیات حاصل یہ چلتی رہنی ہیں۔ تو ابھی ہم اندر چلیں گے، وہاں بہت ہی کمال کی تقاریر، یعنی کہ خلیفہ کس طرح خدا بناتا ہے، کس طرح خدا کی اذن کے بغیر کوئی خلیفہ نہیں بنتا، ایک خدا اپنا خلیفہ خود مقرر کرتا ہے بلا واسطہ، اور ایک خلافت جو خلافت راشدین اور جو حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام یعنی زمانے کے امام مہدی ان کے بعد جو خلافت جاری وہ بالواسطہ ہے، یعنی خدا دلوں میں ڈالتا ہے اور پھر وہ لوگ جو متقین ہیں وہ خلیفہ چنتے ہیں۔ تو چلتے ہیں، ابھی بات لمبی ہو گئی ہے، یوم خلافت کا جو جلسہ ہے اس کی جو تقاریر ہیں، نظمیں ہیں، ترانے ہیں، یہ سارے آپ کی خدمت میں یہ مختلف پارٹس کی شکل میں پیش کیے جا رہے ہیں۔